जिन्नात के शर से और उसकी बीमारी से बचने का एक बहुत नबवी अमल है कुरान पाक का, कि जो जिन्नात इंसान पर मुसल्लत होते हैं और बीमारियां लगाते हैं और इंसान को जकड़ लेते हैं मुख्तलिफ अमराज के अंदर, तो उससे बचने का ये जो कुरानी अमल है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे मजबूत नबूवत का अमल रखा है। जो नबी अल्लाह के अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं, उन्होंने खुद इरशाद फरमाया और अल्लाह ने उनको इस की बरकत से शिफा भी अता फरमाई। अब जिन्नात बीमारियां कैसे लगाते हैं और जिन्नात किस तरह जो है इंसान की बॉडी में दुखूल कर जाते हैं, ये कुरान और सुन्नत से साबित है। चूंकि अक्सर बीमारियां जो है आज वो बड़ी तादाद में जिन्नात की वजह से हैं, और आज आप देखिए कि हर तरफ आपको अमराज नजर आते हैं, हर बंदा किसी न किसी मरज में मुब्तला नजर आएगा, और ऐसे ऐसे अमराज जाहिर हो रहे हैं जो हमने पहले सुने भी नहीं थे। क्योंकि जितना हम क़यामत के करीब हो रहे हैं, हम अमाल से कमजोर हो रहे हैं, कुरानी अमाल हमारी जिंदगी से कम हो रहे हैं, तो उतना ही ज्यादा अमराज बढ़ते जा रहे हैं। अच्छा, आप एक चीज नोट करें कि नमाजी बढ़ रहे हैं, कुरान पढ़ने वाले बढ़ रहे हैं, मदारिस ज्यादा हो रहे हैं, मसाजिद बढ़ती जा रही हैं, हर तरफ हाजी बढ़ रहे हैं, उम्रे वाले बढ़ रहे हैं, दीन का नाम लेने वाले भी बढ़ रहे हैं, लेकिन बीमारियां वो भी ज्यादा बढ़ रही हैं। अब एक सोचने की चीज है, जब बंदा नमाजी इतने ज्यादा हो रहे हैं, मदारिस बढ़ रहे हैं, मसाजिद बढ़ रही हैं, हज उम्र की आज से 30 साल पहले तादाद देखें और आज देखें, आप अपने शहरों में मसाजिद, मदारिस, खानकाहें और नमाजियों की तादाद 30 साल पीछे जाकर देखें और आज देखें, आज ज्यादा है या पहले ज्यादा? आज ज्यादा है ना, हर तरफ ज्यादा है लोग, लेकिन फिर बीमारियां क्यों इतनी ज्यादा बढ़ रही हैं? सोचने की चीज है कि हम जब नमाज पढ़ रहे हैं, वजू कर रहे हैं, हम कुरान पढ़ते हैं, दीन का नाम लेते हैं, तो फिर बीमारियां इतनी नहीं होनी चाहिए। तो याद रखें, इसकी वजह है कि इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह बाकायदा हदीस लाए हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बड़ी बीमारियां अक्सर जो है वो खून की जो बीमारियां हैं वो शयातीन की तरफ से हैं, वो शैतान जिस्म में दुखूल कर जाता है, जिन। फिर ये मजरी दम होते हैं, ब्लड में चलते हैं, तो अब ये जिन जो है ये ज्यादा क्यों दाखिल हो रहा है जिस्म में, कि हम इधर हम अच्छे अमाल भी ज्यादा कर रहे हैं, वजू भी कर रहे हैं, नमाज भी पढ़ रहे हैं, लेकिन उधर हम ऐसे हमारे हालात बन गए हैं, मोबाइल को देखें इतना कसरत से यूज, लैपटॉप, और हर तरफ जो है ना हमारी बॉडी, हाथ में हर वक्त मोबाइल रहता है। अब इन जगहों पे शयातीन होते हैं, इन चीजों के साथ जो शर वाली चीजें हैं, अब वो हमारे साथ हाथ में खाते हुए भी है, पीते हुए भी है, बाथरूम में भी है, नहाते हुए भी है, मस्जिद में भी है, मदरसे में भी है, हज में भी है, उम्रे में भी है, जहां कुरान खोला हुआ है सामने मोबाइल खोला हुआ। यानी एक छोटी सी चीज समझाने के लिए बता रहा हूं, तो वो चीजें वहां से शयातीन हम पर मुसल्लत होते हैं। पहले ये होता था कि बाथरूम दूर होते थे घरों से, तो शैतान बाथरूमों में ज्यादातर जिन्नात का बसेरा होता है। उससे पहले और दूर होते थे, दूर चल के लोग पहाड़ियों पे, जंगलों में जाते थे, घरों में ये चीजें होती ही नहीं थी, तो ये चीजें, बीमारियां कम थी, डिप्रेशन कम था, आप देखिए कैंसर कम था, गुर्दों की बीमारियां कम थी, आप हेपेटाइटिस कम था, ये चीजें शाज नाज को ही नजर आती। आज हर घर के अंदर एक ना एक मरीज ऐसा मिलता है बड़ी बीमारी का। छोटी छोटी बीमारियां हर बंदे को लगी हुई है, 2 साल के बच्चे से लेकर 70 साल के बच्चे। ये ब्लड में जितनी भी बीमारियां हैं, इनका ताल्लुक ज्यादा जिन्नात के साथ होता है। अब ये जिन्नात जो है हमारे जिस्म में आते हैं, तो हम ऐसे बीमारियों में मुब्तला होते हैं, जैसे खून को पहले थिक करते हैं, हर बंदे के जिस्म में आकर पहले खून को गाढ़ा कर देते हैं, फिर क्लॉट्स बनते हैं, फिर अगला स्टेप होता है रसोली बनती है, फिर अगला स्टेप होता है गिल्टी बन जाती है। अच्छा, आप अभी एग्जाम में सोचेंगे, मुझे अक्सर आके सवाल करते हैं, उस दिन एक डॉक्टर आई लेडीज यहाँ पर, तो मुझे कहने लगी ये अमेरिका और यूरोप में तो जिन्नात नहीं है इतने जितने हमें हैं यहाँ, तो यहाँ एक बड़े हॉस्पिटल की वो बड़ी माहिर डॉक्टर है तो मैंने उनसे कहा कि आप पढ़ के कहाँ से आई हैं? उन्होंने कहा मैंने अमेरिका से पढ़ा है। तो मैंने कहा आप कितना अरसा रही हैं? उसने कहा मैं 4-5 साल वहां रही हूँ स्टडी की जब। तो मैंने कहा आप बताएं, अमेरिका की गोरियों को इस वक्त 60-70% ब्रेस्ट कैंसर हो रहा है। उसने कहा हो रहा है। मैंने कहा ये क्यों हो रहा है? उसने कहा वो रसोली बन जाती है, गिल्टी बन जाती है। तो मैंने कहा ये मैंने आपको जो इतना नक्शा खींचा ब्लड का और फिर जिन्नात का, तो आप बताएं कि ज्यादा ब्रेस्ट कैंसर अमेरिका यूरोप में है या पाकिस्तान में है? उसने कहा नहीं वहां है। मैंने कहा यही तो जिन्नात है, वो लोग नमाज बिल्कुल नहीं पढ़ते, कुरान नहीं पढ़ते, पाक नहीं रहते, तो उनको ज्यादा ये इफेक्ट है। और हमारी मर्द औरतें, खासतौर पर खवातीन भी, कहीं वजू कर लिया, पाक हो गई, कभी नमाज पढ़ ली, तो थोड़ा सा असर जाहिल हो जाता। असल जिन्नात जो है ये जिस्म में बीमारी लगाते हैं, और ये मर्दों को भी औरतों को। अब ये डिप्रेशन आम है ये दूसरी बीमारियां आम है। इन सारी बीमारियों से और जिन्नात के वार से बचने के लिए ये कुरानी अमल है जो मैं आपको बता रहा हूं। अब ये हमें कुरान बताता है कि जिन बॉडी में जाके बीमारी लगा सकता है। अब कैसे लगा सकता है? अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के वो पैगंबर हैं जो सबसे बड़े साबिर हैं, साबिर पैगंबर जिनको कहा जाता है, और उनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आजमाइश दी।
اور انہوں نے آزمائش جب آئی تو ان کے جسم پہ یہ سارے وہ پھوڑے نکل آئے اور پورا جسم بھر گیا بیماری سے. اچھا جسم کا 1 انچ جگہ ایسی نہیں تھی جو بیماری سے بچی ہو. اب ہمیں تو بیماری آتی ہے کوئی تھوڑی کوئی زیادہ، لیکن نبی ایوب علیہ السلام ایسی آزمائش میں آئے کہ ان کی باڈی پوری جو ہے اس میں بھر گئی. آپ نے اللہ کو جو خطاب کیا پہلے یہ بتایا کہ بیماری میں آوا نہیں کرنی چاہیے، ہائے ہوئے ہوتی ہے، شکوے ہوتے ہیں، شکایتیں ہوتی ہیں، مریض کو یہ نہیں کرنا چاہیے. بیماری آزمائش ہے. اور اس امام راضی رحمۃ اللہ نے لکھا کہ نبی ایوب علیہ السلام کی جو بیماری تھی وہ آزمائش تھی، کوئی پکڑ نہیں تھی اللہ کی طرف سے. میں نے اس جگہ پہ جہاں ایوب علیہ السلام نے یہ دعا پڑھی تھی، میں اس جگہ بھی گیا، ان کی قبر پہ بھی گیا، ان کی مسجد میں بھی گیا جہاں انہوں نے 2 قبلوں والی مسجد ہے ان کے پیر کا ایک نشان ہے، وہاں بھی ہم گئے. پھر جہاں پانی نکلا تھا یہ دعا پڑھنے کے بعد وہ پانی بھی ہم نے پیا اور نہایا. اس جگہ اس دعا کو پڑھ کے اس کی فیوزات میں نے سمیٹی ہیں جو میں آپ کو دے رہا، اور انشاءاللہ آپ کو اس کی اجازت کے ساتھ، کیونکہ جو ہمارے سنتے ہیں، کیونکہ میں ان جگہوں پہ جا کر وہ فیوزات وہاں سے لیتا ہوں. پھر آپ دیکھیے ایوب علیہ السلام نے یہ الفاظ جہاں پڑھے، اب ایک تو ہے قرآن، آپ نے قرآن سن لیا، ایک ہے جس جگہ انہوں نے پڑھے اللہ ہمیں اس جگہ لے گیا اور اس جگہ ہی ہم نے اس کو پڑھا، تازہ کیا. اب اس کی تاثیر اور دوبالا ہو جائے. اب آپ نے کیا کہا، پہلے مریض کو تعلق کس سے جوڑنا چاہیے؟ سب سے پہلے ڈاکٹر سے نہیں، معالج سے نہیں. آپ میرے سے تعلق پہلے نہ جوڑیں، کس سے جوڑیں؟ اللہ سے. وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب، اللہ کہتے ہیں. اب دیکھیں نا بیماری میں اتنا اللہ کو راضی کیا کہ اللہ کو پیار آ گیا. اللہ نے پیار کے انداز میں فرمایا وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب، ذرا میرے بندے ایوب کا ذکر تو دیکھو کہ میرا کیسا بندہ پیارا تھا. کہ اذ نادا ربہ، اب اللہ ان کے بارے میں بتا رہا ہے کہ بیماری میں، تکلیف میں. ابھی میرے پاس ایک ڈاکٹر آئی تو وہ کینسر وارڈ میں ہوتی ہیں، تو مجھے بتا رہی تھی کہ میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں جب کیمو والے مریضوں کی آہیں ہم سنتے ہیں اور جب ان کی تکلیف ہم دیکھتے ہیں کینسر وارڈ میں تو بہت مجھے ڈپریشن ہو جاتا ہے. وہ اس وقت چیخ چلا رہے ہوتے ہیں، ادھر ادھر پکار رہے ہوتے ہیں. اچھا یہاں پر اللہ بتا رہا ہے کہ تکلیف بہت تھی، پکارا کس کو؟ اذ نادا ربہ، جب میرے اس بندے نے، اللہ کہہ رہا ہے میرے اس بندے ایوب نے مجھے پکارا اپنے رب کو. انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب، کہ اے اللہ مجھے شیطان نے تکلیف اور اس اذیت کے اندر ڈال دیا. تو نے نہیں ڈالا، اللہ کو نہیں کہا کہ اللہ آپ نے ڈال دی. ہم کہتے ہیں اللہ تو نے مجھے پریشان کر دیا، بیمار کر دیا. نہیں، اے اللہ شیطان نے مجھے بنصب و عذاب، اس اذیت اور تکلیف کے اندر مبتلا کر دیا ہے. تو پتہ چلا کہ وہ جنات، شیاطین جو ہے وہ باڈی پر مسلط ہو گئے تھے. اب ان کو آزمائش کے طور پہ تھے، یہ مسلط ہو سکتے ہیں اور یہ بیماری بن جاتے ہیں، یہ چیچک بن جاتے ہیں، برس بن جاتے ہیں، پھوڑے بن جاتے ہیں اور یہ اور بیماریاں لگا دیتے ہیں یہ باڈی میں جا کر. تو ایوب علیہ السلام نے شیطان کا، جنات کا ذکر کیا اور آپ نے لفظ بولا، لفظ شیطان استعمال کیا. اب یہ چھوٹے جو جنات ہیں یہ تو شیطان کے چیلے ہیں نا، جو انہوں نے بڑے کا نام لے لیا اور فرمایا اللہ اس نے مجھے یہ کر دیا. اب پکار کر اللہ سے کہا کہ میں تیرا بندہ ہوں، شیطان مجھ پر بیماری مسلط کر رہا ہے، یعنی تو میری داد رسی فرما. اس پر اللہ رب العزت نے پھر اگلی دعا ہے ان کی الگ، لیکن یہ جملہ ایسا ہے کہ جب بھی کوئی بیمار ہو جس پر جنات کا اٹیک ہو یا بیماری آئے، وہ بندہ، یہ آیت نمبر 41 ہے سورہ صاد، آیت نمبر 41. وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب اذ نادى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ. یہ جو ہے یہ دعا پڑھے 170 مرتبہ، 170 ٹائم، اور پڑھ کے دعا بھی کرے اور پانی پہ دم کر کے پیے بھی اور غسل کر لے تو اور اچھا ہے. یہ 11 دن تک عمل کرتا رہے، اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اس کو اس پریشانی سے بھی نکال دے گا. جو جنات نے اس کی باڈی جکڑی ہے یا اندر مرض بنا ہے یا خون میں شامل ہو گیا ہے وہ بھی نکل جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی برکت سے جو ہے اس کو شیطان کے مزید وار سے بچا لے گا. چاہے کوئی جادو کر رہا ہے، چاہے کوئی جنات بھیج رہا ہے، اس کی برکت سے وہ اللہ اس کی حفاظت فرمائیں گے. آپ سارے پڑھیے وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب.
اب اس آیت کو آپ اپنا ویسے بھی چلتے پھرتے پڑھا کریں. جو مریض ہو، جس کو کوئی بیماری لاحق ہو جائے یا کوئی مرض آ جائے یا کوئی تکلیف آ جائے، اذیت آ جائے، ویسے ہی کوئی بھی پریشانی آ جائے، آپ اس کو پڑھ کے دعا کریں. جتنی بار چاہے پڑھیں، گنتی نہ بھی کریں، ویسے چلتے پھرتے پڑھیں. جو تکلیف آئی ہے اللہ تعالیٰ اس کو رفع فرما دے. چونکہ اس میں انسان کہتا ہے اللہ شیطان نے مجھ پہ یہ عذاب اور تکلیف مسلط کر دیا، اب یہ جنات مجھے چپک گئے ہیں، بیماریاں مجھے چپک گئی ہیں، یہ آزمائشیں، اب تو یا اللہ مجھے جو ہے اس سے سرخرو فرما. تو اس میں ایک بہت اللہ کے مقدس ہستی کا ذکر بھی آ گیا اور ساتھ دعا بھی آ گئی. انشاءاللہ نبی کی دعا ہے، ایوب علیہ السلام کی الفاظ ایوب علیہ السلام کے ہیں اور شیطان سے بچنے کے ہیں، جنات سے. تو اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ وہ شیاطین جنات آپ سے دور فرما دے گا.